प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक अल्लाह के वली का वाकया सुनाने वाले हैं। जब अल्लाह के वली पर दो गैर मुस्लिमों ने हमला किया तो उन गैर मुस्लिमों के साथ क्या हुआ, इसके अलावा शेर और दरिया पार करने का वाकया क्या था, ये भी आज हम आपको बताएंगे। दोस्तों, सैयद मीरा हुसैन जंजानी का शुमार अल्लाह के खास बंदों में होता है। आप अल्लाह के वली हैं, इसलिए आप अल्लाह के भरोसे पर अपने वतन को छोड़कर लाहौर में आकर रहने लगे ताकि लोगों की इस्लाह की जा सके। यहाँ के लोगों ने आपको कई तरह से तंग भी किया। सैयद मीरा हुसैन जंजानी से बहुत सी करामतें जाहिर हुईं, लेकिन आप हमेशा यही चाहते थे कि लोगों के सामने करामतें जाहिर ना हों। फिर भी अल्लाह की रहमत से कई लोगों के सामने आपकी करामतें जाहिर हुईं। क्योंकि वो ज़माना गैर मुस्लिमों का था, इसलिए उसमें से हजारों लोगों ने आपके हाथ पर इस्लाम कबूल फरमाया। आप शोहरत नहीं चाहते थे, इसलिए लाहौर की आबादी से दूर जंगल में एक छोटा सा कमरा बनाकर उसी में रहा करते थे। आप दीन की तबलीग के लिए लोगों के पास जाते, उन्हें इस्लाम का पैगाम सुनाते। एक मर्तबा का जिक्र है कि एक मोहल्ले के दो नौजवानों ने यह मंसूबा बनाया कि ये तबलीग करने वाला बूढ़ा हमें अक्सर आकर तौहीद और रिसालत को कबूल करने की दावत देता है और बताता है कि अल्लाह एक है, लिहाजा एक अल्लाह ही को अपना माबूद मानो, उसी की इबादत करो, उसी की बारगाह में अपनी हाजतें पूरी होने की इल्तिजा करो। वही अल्लाह तमाम दुनिया का खालिक भी है, मालिक भी है और वही राज़िक है। उसी के हुक्म से जिंदगी मिलती है और मौत भी उसी की तरफ से है। अल्लाह का ये बंदा हमारे बुतों के खिलाफ ये बात कहता है कि ये इंसान के हाथ के बनाए हुए बुत कुछ भी नहीं कर सकते, इन्हें कोई भी इख्तियार हासिल नहीं है। लिहाजा इस मजहब को छोड़कर एक खुदा और उसके पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले बन जाओ। इनकी बातों में आकर मुसलमान दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं। एक वक्त ऐसा आएगा उनका दीन हम पर गालिब आ जाएगा। ये वक्त आने से पहले क्यों न हम उस बूढ़े का काम तमाम कर दें ताकि इनका किस्सा यहीं पर खत्म हो जाए। ये सोचकर उन दोनों नौजवानों ने आपको जान से खत्म करने का इरादा कर लिया और लोगों से पूछा कि अल्लाह का वो बंदा कहाँ पर रहता है ताकि हम वहां उस बुजुर्ग की जिंदगी को खत्म कर दें। लोगों से पता चला कि अल्लाह का वो बंदा आबादी से दूर एक दरिया के करीब रहता है। वहां उसके रहने का एक डेरा है जहां से आकर वो हमें दीन का पैगाम सुनाता है। एक दिन वो दोनों आपको कत्ल करने के इरादे से आपके पीछे पीछे आपकी झोपड़ी के करीब आकर एक मकाम पर छुप गए। उन्होंने सोचा शाम का अंधेरा छाने के बाद आपके कमरे में दाखिल हो जाएंगे और अपना मकसद हासिल करके वापस चले जाएंगे। आखिरकार हजरत ने जब इशा की नमाज अदा की, अपने कमरे में जिक्र इलाही में मशगूल हो गए तो उन दोनों नौजवानों ने सोचा खूब मौका है, अपना काम पूरा करके चलो यहां से चले जाएं। लेकिन उन्हें नहीं पता था अल्लाह के दोस्त यानी अल्लाह के वली हर वक्त अल्लाह की पनाह में होते हैं। जब वो कत्ल करने के इरादे से आपके कमरे में दाखिल हुए और जैसे ही उन्होंने तेज धार वाले छुरों से आप पर वार करने का इरादा किया तो अल्लाह ताला की हिकमत कि उनकी आंखों ने काम करना बंद कर दिया, यानी उन्हें नजर आना बंद हो गया। उन्होंने सोचा हमें कुछ दिखाई क्यों नहीं देता। वो घबराहट में जैसे ही कमरे से बाहर आए, उन्हें दोबारा नजर आने लगा। उनके दिल में ये बात आई, हमें ये शायद वहम हुआ था कि हम अंधे हो गए हैं। उन्होंने दोबारा हजरत पर वार करने की कोशिश की और दोबारा फिर उनके साथ वही मामला हुआ कि उनकी आंखों की रोशनी जाती रही, मगर फिर जब वो कमरे से बाहर आए तो उनकी आंखें ठीक हो गईं। तीसरी बार उन्होंने पक्का इरादा किया, हमें वैसे ही बार बार नजर खत्म होने का वहम हो रहा है। फिर जब वो तीसरी बार आप पर हमला करने के इरादे से आगे बढ़े तो उनकी बसारत ने काम करना छोड़ दिया। जब तीसरी बार भी उनके साथ यही मामला हुआ तो उन्होंने सोचा कहीं हम अपना मकसद पूरा करते करते हमेशा के लिए अंधे न हो जाएं। उनके दिल में ये बात पैदा हो गई कि वाकई अल्लाह ताला अपने बंदों की हिफाजत करता है। यह हकीकत में अल्लाह का सच्चा बंदा मालूम देता है। इसके बाद वो हजरत से कहने लगे, हजरत हम तो आपको खत्म करने के इरादे से यहाँ पर आए थे, मगर अल्लाह ताला ने हमारी सोच और फिक्र को बदल दिया। हम गुमराही में हैं और आपका रास्ता हिदायत वाला है।
لہٰذا ہمیں بھی ہدایت والی راہ پر شامل فرما لیں۔ حضرت سید میرا حسین زنجانی سمجھ گئے کہ اللہ نے ان کی عقل اور فراست کو کھول دیا ہے۔ آپ نے انہیں اپنے پاس بٹھایا اور دین حق کی سچی باتیں بتائیں اور کلمہ پڑھا کر ان دونوں کو اسلام نے شامل کر لیا۔ حضرت نے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو اور محنت کر کے حلال روزی کمایا کرو۔ اس کے بعد وہ دونوں پکے اور سچے مسلمان بن گئے۔ سید میرا حسین زنجانی کے زمانے میں ایک شخص مسلمان ہو کر آپ کا انتہائی عقیدت مند بن چکا تھا۔ وہ آپ کے پاس آتا جاتا رہتا تھا۔ ایک دن وہ شخص کسی کام کے لیے دریائے راوی کے پار گیا، جہاں اسے جو کام کرنا تھا وہ کام مکمل کیا۔ اس کے بعد اپنے گھر واپس آنے کے ارادے سے دریا کی طرف چل دیا تاکہ وہاں سے کشتی پر بیٹھ کر دریا کو پار کر کے اپنے گھر واپس آ جائے۔ ابھی وہ دریا تک نہیں پہنچا تھا کہ اتنے میں اچانک موسم خراب ہو گیا اور تیز ہوائیں چلنے لگیں، آسمان پر بادل چھا گئے۔ یہ سب دیکھ کر وہ گھبرانے لگا۔ اس کے بعد بارش بھی شروع ہو گئی، مگر طوفان کا زور بڑھتا گیا۔ وہ کوشش کر کے دریائے راوی کے کنارے تک پہنچا تاکہ وہ کشتی میں سوار ہو کر دریا کو پار کر کے اپنے گھر جا سکے، مگر طوفانی بارش کی وجہ سے دریا پر کوئی کشتی موجود نہیں تھی۔ سب لوگ اپنی اپنی کشتیاں لے کر اپنے گھر جا چکے تھے۔ وہ شخص حیرانی اور پریشانی کے عالم میں دریا کے کنارے پر کھڑا سوچ میں ڈوبا ہوا تھا اور کہہ رہا تھا کہ اللہ ہی مجھے اس پریشانی سے نجات دے سکتا ہے۔ اس کے دل میں اطمینان پیدا ہوا کہ اگر تیری زندگی باقی ہے تو اللہ تیری واپسی کا ضرور کوئی نہ کوئی سبب پیدا فرمائے گا۔ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ پریشانی سے نجات کیسے ملے، اتنے میں اس نے دور سے ایک شیر کو آتے ہوئے دیکھا۔ اسے تو جان کے لالے پڑ گئے، گویا کہ اس کے سامنے موت نظر آنے لگی۔ اس کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ میں نے دنیا کے بتوں کو چھوڑ کر اللہ وحدہ لا شریک کو مانا، لہٰذا اللہ میری ضرور مدد فرمائے گا۔ ایک دم سے اس نے دیکھا کہ اس کے سامنے روحانی طور پر سید میرا حسین زنجانی تشریف لے آئے۔ آپ نے فرمایا، ڈرو نہیں، اللہ ضرور تمہاری مدد فرمائے گا۔ وہ درندہ جو اس شخص کی طرف چلا آ رہا تھا ایک دم سے رک گیا۔ حضرت نے اللہ کی بارگاہ میں التجا کی، یا الہی اس درندے کا رخ اسی طرف موڑ دے جس طرف سے یہ آیا ہے۔ آپ کا التجا کرنا تھا کہ وہ درندہ واپس ہو گیا۔ حضرت نے اسے تسلی دی اور کہا، میرا ہاتھ پکڑو اور اپنی آنکھیں بند کر لو۔ اس نے حضرت کا ہاتھ پکڑا اور اپنی آنکھیں بند کر لی اور آپ نے اللہ کی بارگاہ میں التجا کی، یا اللہ یہ بندہ خیر و عافیت کے ساتھ میری رہائش گاہ تک پہنچ جائے۔ آپ کا اللہ کی بارگاہ میں التجا کرنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو آپ کی رہائش گاہ پر بآسانی پہنچا دیا۔ آپ نے اسے آنکھیں کھولنے کے لیے کہا۔ جب اس نے آنکھیں کھولی تو اس نے دیکھا کہ وہ حضرت کے کمرے میں موجود ہے۔ آپ نے اسے تسلی دی کہ یاد رکھو، دکھ اور سکھ میں مسلمانوں کا کارساز اللہ ہی ہے۔ جب بھی کوئی مشکل پیش آئے تو اللہ ہی سے مدد مانگو، اللہ مومنوں کی ضرور مدد فرماتا ہے۔ آپ نے اسے نصیحت کی، یاد رکھو زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ جب تک کسی انسان کی زندگی باقی ہے تو اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی سبب پیدا کر کے اسے زندہ رکھتا ہے۔ اللہ سے ہمیشہ یہ دعا مانگتے رہو کہ اللہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ اس دنیا سے خاتمہ بالخیر فرما۔ آپ نے اس شخص کو رات اپنے پاس ٹھہرایا۔ اس نے آپ کے ساتھ نماز فجر ادا کی۔ جب سورج کی روشنی اچھی طرح سے پھیل گئی تو وہ حضرت سے اجازت لے کر اپنے شہر، اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ کے ولیوں کے منصب و مقام کے تعلق سے آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں اور کم سے کم ایک مرتبہ کمنٹ باکس میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ آج کی ویڈیو کو اگر آپ نے لائک نہیں کیا، ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور آئندہ آنے والے ایسے ہی دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ اور ہاں، آج کی ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی
ضرور شیئر کریں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔